बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 नवंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राना सनाउल्लाह के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ दर्जन भर मुकदमात को खारिज कर दिया है, उड़ा के रख दिया है। और अदालत ने कहा है कि आप लोगों को शर्म नहीं आती। पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस से ये कहा है कि आप अगर सियासी मुखालफिन के खिलाफ ऐसे धड़ाधड़ मुकदमात दायर करेंगे जिसका कोई एक सफ़े का भी आपके पास सबूत नहीं है, तो क्या आप सरकार की नौकरी करते हैं या सियासी जमातों की नौकरी करते हैं? ये हुकूमतें चली जानी हैं, लेकिन आपने अपनी जगह पर बरकरार रहना है। वो जुल्म ना करें कि जिसका हिसाब फिर आपको देना पड़े। जस्टिस जहांगीरी ने आज वो क्लास लगाई है जो हक बनता था इन जो इस्लामाबाद पुलिस के गैर कानूनी इक़दामात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ। और ये जिस रहनुमा के खिलाफ मुकदमात थे, ये फरमाइशी मुकदमात थे, सिर्फ इस वजह से कि वो डायरेक्ट राना सनाउल्लाह को ललकारता है और राना सनाउल्लाह की टक्कर का जो रहनुमा है पीटीआई का, यही वजह है कि वहाँ इनकी जो तकलीफ है वो बढ़ जाती थी। दूसरी तरफ इसकी तफसील मैं आपके साथ बताऊंगा। मैं आपको बताऊंगा 13 मुकदमात खारिज कर दिए हैं एक दिन में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 13 मुकदमात को खारिज कर दिया है। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज इमरान खान के खिलाफ उनकी दो दरख्वास्त जमानतों पर समाअत हुई थी। एक नहली का जो फैसला आया था तोशाखाना रेफरेंस में, उस पर जो इलेक्शन कमीशन के बाहर और फैज़ाबाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने एहतजाज किया था, उस एहतजाज में इमरान खान के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया था। उस पर अदालत में समाअत हुई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के इमरान खान को नाअहल करने के फैसले के खिलाफ एहतजाज पर जो दर्ज मुकदमा था उस पर समाअत हुई। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जफर इकबाल ने केस की समाअत की और इमरान खान की जानिब से बाबर वान साहब पेश हुए और बताया कि वो मेडिकल ग्राउंड पर उनके लिए अदालत में पेश होना पॉसिबल नहीं है और उनको इंतहाई ज़्यादा चोटें आई हैं और वो उनका ट्रैवल करना, वो लाहौर में है, उनका इस्लामाबाद में आना पॉसिबल नहीं है। इस वजह से बराए मेहरबानी उनकी हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त मंजूर की जाए, जिसको एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने मंजूर करते हुए दरख्वास्त ज़मानत पर 17 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की है। और अब 17 दिसंबर को इमरान खान की इस दरख्वास्त में ये दफ़ा 144 जुल्म ये है पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में आईने पाकिस्तान को वैसे ही इन्होंने मुअत्तल कर रखा हुआ है। जब से ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है और इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, तब से दफ़ा 144 नाफिज है इस्लामाबाद में। और अब जब दफ़ा 144 पहले 6 माह के लिए नाफिज हुआ था, अब मजीद 2 माह के लिए नाफिज कर दिया गया है। तो दफ़ा 144 से क्या मुराद है जी? आप इतने ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, 5 से ज़्यादा लोग एक जगह नहीं हो सकते, एहतजाज नहीं हो सकता, रैली नहीं हो सकती, गैदरिंग नहीं हो सकती। तो यही तो आप जब मार्शल लॉ लगता है तो यही तो फंडामेंटल राइट्स हैं, जब आप उनके सलब कर लेते हैं। और वही काम यहाँ पे हो रहा है। जिस तरीके से आज़म सवाती के खिलाफ 36 मुकदमात और बेशतर मुकदमात जरदारी की और बिलावल की जमहूरियत के सूबे में दर्ज हुए हैं, ऐसा 24 घंटों में 36 मुकदमात, ये मेरे ख्याल में दुनिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया है इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने, जो मुकदमात दर्ज किए गए हैं। और कौम जानती है कि इन मुकदमात से कुछ नहीं निकलना, और कोई नहीं, एक दिन रह गया है, चीज़ें इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएंगी। जबकि दूसरी तरफ इमरान खान पर एक दहशतगर्दी का मुकदमा भी दर्ज किया गया था और दहशतगर्दी के मुकदमे में भी इमरान खान की जो जमानत है उस पर समाअत हुई। बाबर वान साहब अदालत में पेश हुए। थाना संगजानी में दर्ज एहतजाजी मुजाहरे, और ये भी वही तोशाखाना वाला जो एहतजाजी मुजाहरा था, उसमें इमरान खान पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया था। और आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के एक पुलिस एहलकार ने हवाई फायरिंग की थी, जिसकी बुनियाद पर यह सारी कार्रवाई की गई थी। और उसमें यह कहा गया था कि इमरान खान की मां पर वो इलेक्शन कमीशन पर हमला करना चाहते थे। ये राजा जवाद अब्बास साहब हैं, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं। दौरान समाअत बाबर वान साहब ने अदालत को बताया कि इमरान खान जख्मी है, वो सफ़र नहीं कर सकते, जिस पर अदालत ने कहा कि इमरान खान जो प्रोसिक्यूटर थे, स्पेशल प्रोसिक्यूटर, उन्होंने कहा कि इमरान खान सियासी इज्तिमा में आ सकते हैं, तो वो अदालत में क्यों नहीं पेश हो सकते? इस केस को ज़्यादा अल्तवा का शिकार नहीं बनाना चाहिए। अदालत ने इस्तफसार किया कि इमरान खान इस्लामाबाद में है या लाहौर में है। बाबर वान ने कहा कि वो इमरान खान इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने वकील बाबर वान से कहा कि जो आपने मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करवा दी हैं, जिस पर बाबर वान साहब ने कहा जी कि तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स हमने जमा करवा दी हैं। अदालत ने कहा कि इमरान खान की जो पेशी है, अदालत में पेशी, उसको अगली समाअत पर यकीनी बनाएं। हम चाहते हैं कि हम इस केस को वाइंड अप करें, हम इस दरख्वास्त को मेरिट के ऊपर डिसाइड कर दें
اور آپ اس درخواست کو لٹکائیں نہیں، اس درخواست میں عمران خان کو ایک بار پیش کروا دیں تاکہ ہم اس کیس کا فیصلہ سنا دیں۔ یہ وہ جج صاحب ہیں جنہوں نے پہلے عمران خان کے خلاف جو دہشت گردی کا جج زیبا چودھری والے کیس میں دہشت گردی کا مقدمہ تھا، اس پر بھی دہشت گردی کی دفعات اڑا دی تھی۔ اب یہاں پر بھی جج صاحب چاہتے ہیں کہ اس معاملے کو جو وائنڈ اپ کیا جائے اور آپ عمران خان کو ایک دفعہ، کیونکہ ضمانت میں جب تک خود عمران خان پیش نہیں ہوں گے ضمانت کا فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ تاریخ تو ہو جاتی ہے، فیصلے کے لیے ضروری ہے کہ عدالت میں جو پٹیشنر ہے اس کی حاضری لگے۔ تو عدالت میں جو وکیل تھے عمران خان کے، بابر روان صاحب، انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کی جو پیشی ہے وہ ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ آپ اسلام آباد انتظامیہ کو یہ حکم جاری کر دیں کہ وہ عمران خان کو اسلام آباد میں داخل ہونے کی اجازت دے، جس پر عدالت نے کہا کہ کیا عمران خان کو اسلام آباد داخلے سے روکنے کا حکم نامہ کو جاری کیا گیا ہے؟ اس پر بابر روان صاحب نے کہا حکم نامہ تو جاری نہیں کیا گیا، لیکن زبانی کہا گیا۔ عدالت نے کہا کہ عمران خان کے داخلے کے معاملے پر عدالت انتظامیہ سے وضاحت بھی طلب کر سکتی ہے۔ ہم وضاحت ان سے مانگ لیتے ہیں انتظامیہ سے کہ یہ کیا چاہتے ہیں اور کیوں نہیں عمران خان کو یہ اسلام آباد میں داخل ہونے دیتے، اس کی وضاحت ہم انتظامیہ سے مانگ لیتے ہیں۔ آپ اگلی تاریخ پر پٹیشنر کی جو حاضری ہے اس کو یقینی بنائیں، 9 دسمبر کی تاریخ مقرر کی جاتی ہے، اور تاکہ ہم اس کیس کا فیصلہ کر سکیں، اور ڈیفینیٹلی دونوں جو درخواست مانتے ہیں وہ انشاءاللہ کنفرم ہو جائیں گی، منظور ہو جائیں گی، اور یہ فارمیلٹی ایک دفعہ پوری کرنی ضروری ہے۔ دوسری جانب علی امین گنڈا پور، علی امین گنڈا پور کا جب نام آتا ہے تو اسلام آباد میں بیٹھا رانا ثناءاللہ بھی کانپ جاتا ہے، اور یہ ڈرپوک لوگ ہیں، انہوں نے ہمیشہ جو غلط طریقے سے اونچے ہتھکنڈوں سے غیر قانونی کام کیے ہیں، انہوں نے ہمیشہ پولیس کو استعمال کیا ہے، انہوں نے ہمیشہ کرمنلز کو استعمال کیا ہے، اور انتہا پسندوں کے ساتھ ان کے روابط ہیں۔ اب جب ان کو کوئی ان کی ٹکر کا آدمی ملتا ہے تو پھر یہ ڈر جاتے ہیں۔ پہلے انہوں نے ایک آڈیو مبینہ جو آڈیو تھی اس کو پھیلایا اور کہا جی کہ دیکھیں علی امین گنڈا پور کہہ رہا ہے کہ ہم آئیں گے اسلام آباد میں اور وہاں پہ اسلحہ بھی ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ پھر علی امین گنڈا پور جب حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ تھے اور ضمنی الیکشن ہونا تھا تو علی امین گنڈا پور پر انہوں نے پنجاب میں داخلے پر پابندی عائد کر دی تھی۔ اتنا خوف تھا کہ پنجاب میں داخلے پر پابندی عائد کر دی تھی، اور یہ اس طرح کے جو ان کی حرکتیں ہیں وہ پوری قوم جانتی ہے۔ اب علی امین گنڈا پور پر انہوں نے درجن سے زائد مقدمات درج کیے ہوئے تھے، 15 ٹوٹل مقدمات تھے جو درج کیے گئے تھے۔ اس میں علی امین گنڈا پور نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کویشمنٹ کی پٹیشن فائل کی کہ جی میرے خلاف یہ سارے جھوٹے مقدمات ہیں، کبھی انہوں نے کسی مقدمے میں میرا نام شامل کر دیا، کبھی کسی مقدمے میں میرا نام شامل کر دیا ہے۔ آگے جسٹس جہانگیری صاحب، طارق محمود جہانگیری، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے پاس اس کیس کی سماعت ہوئی۔ علی امین گنڈا پور کے وکلا عدالت میں پیش ہوئے۔ انہوں نے عدالت سے کہا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد اور باقی جو اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف وقتاً فوقتاً احتجاج یا ریلیاں نکالتی رہی ہے، ہر مقدمے میں علی امین گنڈا پور کو انہوں نے انوالو کر دیا ہے۔ رانا ثناءاللہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جائے، اور اکثر اوقات جو مقدمات درج کیے گئے اس وقت علی امین گنڈا پور اسلام آباد میں موجود ہی نہیں ہوتے تھے، اس کے باوجود مقدمات درج کیے جاتے تھے۔ عدالت نے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا کہ 13 مقدمات آپ نے چیلنج کیے ہیں، کیا 15 کے 15 جو پولیس افسران ہیں، جو ان مقدمات کے تفتیشی افسران ہیں، وہ عدالت میں موجود ہے؟ اس میں ایک جو مقدمہ تھا اس کے تفتیشی افسر عدالت میں موجود نہیں تھے۔ عدالت نے کہا فی الفور ان کو طلب کریں اور انہیں کہیں کہ وہ عدالت میں پیش ہوں۔ اس میں ڈپٹی جو سپرنٹینڈنٹ ہے جس کو ڈی ایس پی کہتے ہیں، ڈی ایس پی عدالت میں پیش ہوا۔ یہ ڈی ایس پی لیگل تھے جو پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے یہ کہا کہ پولیس افسر سے کہ جب ہائی کورٹ نے آپ کو نوٹس کیا کہ آپ نے کل آنا ہے اور عدالت میں جواب دینا ہے، جب ہائی کورٹ کا آپ کو نوٹس آ گیا تو اس کے بعد آپ کو رات کو نیند کیسے آ گئی؟ آپ نے کیوں نہیں تیاری کی کیسز کی؟ آپ نے کیوں نہیں رپورٹیں تیار کی؟ اور جسٹس جہانگیری صاحب نے کہا کہ جب ہم وکیل ہوتے تھے اور ہمارا اگلے دن ہائی کورٹ میں کیس لگا ہوتا تھا تو پوری رات نیند نہیں آتی تھی، کیس کی فکر ہوتی تھی، اور آپ کیسے پولیس افسر بن گئے ہیں کہ آپ نے ہائی کورٹ میں پیش ہونا ہے، آپ نے ایک بندے کے خلاف 15 مقدمات درج کیے ہیں اور آپ نے ایف آئی آر درج کی ہیں، آپ کے پاس ایک صفحے کا بھی ثبوت نہیں ہے، ایف آئی آر آپ نے دھڑا دھڑ درج کر دی ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ریمارک دیا کہ پرچے دیں اور سب کو اندر کریں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، نوکری آنی جانی چیز ہے، سرکار کا کام کریں، جن کے ٹیکس کے پیسوں سے آپ تنخواہیں لیتے ہیں ان کو ذلیل نہ کریں، اور سرکار کا کام ہے تو صحیح طرح کریں، ٹوٹل پورا نہ کریں۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ سیکریٹریٹ میں مارگلا، کورال، بارہ کو، سنگجانی، آپارا، تھانہ گولڑا،
कराची कंपनी, थाना कुन्ना और दीगर थानों में मुकदमात दर्ज थे। अब जो थाना कुन्ना के तफ्तीशी अफसर थे वो अदालत में पेश ना हुए, तो अदालत ने कहा जी वो क्यों नहीं पेश हुए, तो कहा गया जी कि वो अभी तक नहीं आए। अदालत ने कहा बुलाएं एसएचओ को, जो उस थाने का मुतलका एसएचओ का, उसे कहें कि 10 मिनट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। माफी कोई नहीं है। आज हम देखते हैं कि आप कैसे जो सियासी रहनुमा हैं उनके खिलाफ मुकदमा, झूठे मुकदमा दर्ज करते हैं, जिनका आपके पास एक सफ़े का भी नहीं होता। तारिक महमूद जहांगीरी ने डीएसपी लीगल से मुकालमा करते हुए कहा कि आप ये फाइलें पढ़ते नहीं हैं, अभी मैं इनका इंक्वायरी करूं तो आधी पुलिस आपकी जेल में होगी जो आप झूठे मुकदमा दर्ज करते हैं। तो डीएसपी लीगल को कहा कि आप लोगों का ये काम नहीं बनता कि आप एफआईआर दर्ज करते हैं, तो आप पुलिस वालों से पूछें तो सही कि ये एफआईआर बनती भी थी या नहीं बनती थी। तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि अगर मैं इंक्वायरी करवाने बैठ जाऊं तो आपकी आधी पुलिस जेल में होगी, सिर्फ इन झूठे मुकदमात की वजह से। आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। अदालत ने कहा कि फाइलें कोई पढ़ता ही नहीं है और पर्चे दर्ज कर दिए जाते हैं, कोई एक सादा सबूत भी नहीं है। हद हो गई है। हाई कोर्ट में ये कहानियां नहीं चलेंगी और हम आपकी जो इस तरह के ड्रामे हैं वो नहीं सुनेंगे। अगर आपके पास कोई सबूत है तो तब आप मुकदमा दर्ज करें, झूठे मुकदमात अदालत नहीं सुनेगी। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ 13 जो मुकदमात थे उनको झूठे और गैर कानूनी करार देते हुए खारिज कर दिया है। ये वो मुकदमात थे जो स्पेशल राना सनाउल्लाह ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज किए थे। 13 मुकदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खारिज करने का हुक्म सादर फरमा दिया और इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो केस है आजम सवाती का, उस पर भी जो तमाम मुकदमा 36 इस वक्त दर्ज हो चुके हैं, अभी और भी दर्ज होंगे, उनका रिकॉर्ड भी इकट्ठा कर रही है और उसको भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने जा रही है। तो इंशाअल्लाह वो मुकदमात भी खारिज होंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।